सहाबा इंसाइक्लोपीडिया के सामाईन अस्सलामु अलैकुम। सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़िक्र खैर का दूसरा हिस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ज़िक्र खैर को शुरू करते हैं। उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनके लिए दुआ फरमाइए। तो हुजूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हिदायत पर साबित कदमी अता फरमा, इन्हें हलाकत से महफूज फरमा, दुनिया और आखिरत में इनकी मग़फ़िरत फरमा। सैयदना अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाए तो अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चारपाई पर सो रहे थे। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, ये कौन है? तो आपने फरमाया, ये मेरे भाई माविया हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इनसे मोहब्बत करती हो? तो उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ की, यकीनन मैं इनसे मोहब्बत करती हूँ। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनसे मोहब्बत करो, बेशक मैं माविया से मोहब्बत करता हूँ, इस शख्स से भी मोहब्बत करता हूँ जो माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मोहब्बत करता है। जिब्राइल और मिकाईल अलैहिस्सलाम भी माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मोहब्बत कर रखते हैं। ए उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, अल्लाह ताला जिब्राइल और मिकाईल अलैहिस्सलाम से भी बढ़कर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मोहब्बत फरमाता है। उम्मे हिराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, मेरी उम्मत में पहला लश्कर जो समंदर में जिहाद करेगा इनके लिए जन्नत वाजिब होगी। सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अशरा मुबशरा के फ़ज़ाइल बयान फरमाए और हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़िक्र यूँ फरमाया, सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मेरे राज़ दारों में से हैं, जो इनसे मैं लिख रहा करेगा तो हुज़ूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दवात में सफूफ डालो। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दंदान जुदा रज़ी अल्लाह ताला के दायरे को काम से मुतल्लिक़ मशवरा करने के लिए तलब फरमाया। माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गाज़िया अल्लाह सूरत का आलम यानी अल्लाह और अल्लाह के रसूल बेहतर जानते हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाओ, वो मामला इनके सामने रखो क्योंकि वो इस मसला पर मज़ीद रोशनी पड़े। इमाम इब्ने अब्बास रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से रिवायत है कि मोमिनीन कातिबे वही रब्बुल आलमीन हैं। इमाम जलालुद्दीन सयूती अलैहिर्रहमान ने भी सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला वसल्लम को अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला सलानी और इनसे हुज़ूर ताला फरमाइए, आप रज़ी अल्लाह ताला में हाजिर था, कातिबे वही इलाही पर इमाम अल्लाह अज़्ज़ा वजल के अमीन है और वो इमाम माने गनी अमीन है। सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं मौजूद थे। अचानक सैयदना अली अल-मुर्तज़ा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम तशरीफ़ लाए तो हुज़ूर जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, ए माविया, क्या तुम अली से मोहब्बत करते हो? सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की, इस ज़ात की कसम जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, मैं अल्लाह के लिए इनसे मोहब्बत करता हूँ। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अनकरीब
تم دونوں کے درمیان آزمائش ہوگی۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بعد کیا ہوگا؟ برائدہ رضی اللہ تعالی عنہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کے بعد اللہ کی معافی سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ اور جنت میں داخلہ ہوگا۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اللہ کے فیصلے پر راضی ہیں، تو اس وقت بھی کسی نے دوسرے کو نہ کیا ہوگا۔ چنانچہ آپ نے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں 4 لاکھ درہم پیش فرمائے۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس کی تعریف کرتے ہوئے ایک قریشی سے فرمایا مسجد نبوی میں چلے جاؤ، وہاں ایک حلقے میں لوگ ہمتن گوش ہو کر یوں باادب بیٹھے ہوں گے گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہیں، جان لینا یہی سیدنا ابو عبداللہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس ہے، نیز اس حلقے میں مذاق و مسخری نام کی کوئی شے نہیں ہوگی۔ حافظ عماد الدین دمشقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی روایت نقل کرتے ہیں سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک دفعہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس وفد کی صورت میں تشریف لے گئے، تو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور ابن عساکر کے مطابق امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ بھی ساتھ موجود تھے، ان کو مرحبا ابن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باوقار الفاظ سے خوش آمدید کہا، ان کے لیے 3 لاکھ درہم دینے کا حکم فرمایا، اور سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے مرحبا یا ابن امت الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ سے خوش آمدید کہا، اور ان کے لیے بھی 1 لاکھ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ تشیع کا مکرمہ تشریف لائیں، تو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں ایک بیش قیمت ہار جس کی قیمت 1 لاکھ روپے حسن رضی اللہ تعالی جسے آپ نے عطیات کے سلسلے میں سیدنا عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اوپر والی روایت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جلال یون ام المؤمنین امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں 1 لاکھ درہم سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ شام ہونے سے پہلے ہی امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تمام رکن اہتمام بھی فرمایا کرتے تھے، چنانچہ ایک مرتبہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے اپنے پنجے گاڑ ہزار کا قرض کوئی تعویذ یا عمل اس سے نہیں چھڑا سکتا۔ یہ دردناک شعر پڑھنے کے بعد آپ پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ جب افاقہ ہوا تو اہل خانہ کو یوں نیکی کی دعوت دی، اللہ سے ڈرتے رہنا، کیونکہ جو اس سے ڈرتا ہے اللہ عز و جل اسے اپنی امان میں رکھتا ہے، اور اس سے نہ ڈرنے والوں کے لیے کوئی پناہ گاہ نہیں۔ انہی کلمات طیبات پر آپ رضی اللہ تعالی عنہ دار آخرت کی طرف کوچ فرما گئے۔ آپ کا وصال بروز جمعرات ماہ رجب 60 ہجری میں ہوا، ملک شام کے مشہور شہر دمشق میں۔ اس وقت آپ کی عمر 78 برس تھی۔ سیدنا ضحاک بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ حافظ امام محمد بن حبان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار پرانوار دمشق میں باب صغیر کے باہر واقع ہے، اس کے گرد 4 دیواری ہے، اور میں نے کئی مرتبہ آپ کے مزار پرانوار کی زیارت کی ہے۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ذکر خیر کا دوسرا حصہ انتہائی اختصار کے ساتھ مکمل ہوا۔ اگر مجھ سے کوئی اس میں غلطی ہوئی اللہ رب العزت مجھے معاف فرمائے۔ آپ میرے چینل صحابہ انسائیکلوپیڈیا کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔